अस्सलाम वालेकुम राय साहब। राय साहब, थैंक यू वेरी मच कि आपने 24 न्यूज़ को टाइम दिया। यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन करूँगा कि हमने यहाँ पे अभी एप्लीकेशन भी दी मुतअद्दिद जगह पे, कचहरी में भी गए हम, खुली कचहरी में भी उस पर हाज़िर हुए, और उसके बाद हमने मुतलका डिपार्टमेंट को भी जो एप्लीकेशन दी कि जेएलएम का जो प्रोटेक्शन बंद बन रहा है और उसका PC1 हमें जारी किया जाए, तो वो अब तक किसी भी प्लेटफॉर्म पे हमें मुहैया नहीं किया जा सका। 1 अरब 65 करोड़ के करीब ये अमाउंट का ये बन रहा है, और ये एशिया बैंक के तावन से बन रहा है। तो मैं आपसे यहाँ पे आप मेरी इसमें मावनत करनी है, तो थोड़ा सा मुझे बताएंगे कि ये क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है, और इसके पीछे चिल्मन आप क्या समझते हैं कि क्या क्राइम छुपा हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया राजा वकार साहब कि आपने इस हवाले से मेरा व्यू लिया। तो बात ये है कि मैं ये जो जेएलएम फ्लड प्रोटेक्शन फंड का काम जारी है, इसमें मेरी थोड़ी बहुत इन्वॉल्वमेंट रही है। इस हवाले से रही है क्योंकि पहले इन लोगों ने मैंने इनके ख़िलाफ़ एक अदालत में केस फाइल किया था, क्योंकि ये जो यहाँ पे भर्ती के लिए मिट्टी इस्तेमाल कर रहे थे वो बड़ी नाकस थी, और ये दरिया के पार से ही जो रेत और मिट्टी मिक्स होती है वो जो है वो यहाँ पे भर्ती के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। जबकि इनके कॉन्ट्रैक्ट में जो मेरे इल्म के मुताबिक इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था वो इन्होंने जब ये जो मिट्टी थी ये खारिया पब्बी से लेके आनी थी, और इसी के पैसे जो है वो वहाँ से चार्ज कर रहे थे कैरेज वगैरह की। लेकिन यहाँ पे चूँकि इन्हें ये मिट्टी सस्ती पड़ती थी, कैरेज जो एक्सपेंसेस थे वो भी बहुत कम पड़ते थे, लिहाजा ये यहीं से उठा के वहाँ पे इन्होंने भर्ती का जो है वो सारा मुकम्मल किया। तो मैंने इसको चैलेंज किया कोर्ट में, मेरा जो केस था वो पेंडिंग रहा। उसके बाद तो सबसे बड़ी बात ये थी कि यहाँ पे जिन मालकान की मिट्टी उठाई थी इन्होंने, ये उनको पेमेंट नहीं कर रहे थे। इस हवाले से जो इनका एग्रीमेंट था या जो PC1 है, जो इनका कॉन्ट्रैक्ट था जिसके तहत ये सारा काम जारी है, तो उसकी कॉपी के लिए भी मैंने अप्लाई किया था। वो कॉपी मुझे भी नहीं दी गई, हालांकि वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है, और पब्लिक डॉक्यूमेंट पे आम पब्लिक की रसाई होती है उस डॉक्यूमेंट पर। तो मैं समझता हूँ कि उसमें कोई ना कोई ऐसा फ्रॉड का एलिमेंट मौजूद है कि जिस वजह से ये हिचकिचाहट फील कर रहे हैं, ये हेजिटेट कर रहे हैं, और ये डॉक्यूमेंटेशन या जो पब्लिक रिकॉर्ड है उसकी कॉपीज़ जो है वो नहीं दे रहे। ये हमारा राइट है, लीगल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि हमें ये पब्लिक रिकॉर्ड की कॉपी दें, ताकि हम लोग भी देख सकें कि ये जो काम हो रहा है ये उस एग्रीमेंट के, उस कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक हो रहा है या नहीं हो रहा। और अगर नहीं हो रहा तो हम किसी फोरम पे इसको ले जाके उसके मुताबिक काम करवा सकते हैं, इसको चैलेंज कर सकते हैं। हम इस वक्त ऐसा ही कह सकते हैं कि एक जो घर बन रहा है, घर तो बन रहा है लेकिन उसका नक्शा हमारे पास नहीं है, हमें कुछ भी पता नहीं है कि ये घर कैसा बनेगा। वैसे ही इस बन के वाले से है कि लोगों में बेशुमार अभाम पाए जाते हैं, लोगों की वरासती ज़मीनें इससे मुतासर हो रही हैं। तो किसी को अभी तक मैं जितने भी प्लेटफॉर्म को देख सका हूँ उस पर ये देख सका हूँ कि किसी के पास इसका PC1 वो चीज़ है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर सारा काम होना है। तो ये कितना बड़ा क्राइम है, आप इसे बाहिसियत एडवोकेट आप क्या समझते हैं कि ये एक क्राइम के ज़ुमरे में आ रहा है, ये करप्शन को छुपाया जा रहा है, या इस पे क्या आप समझते हैं? राजा साहब बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं आप, ये मेरे नोटिस में भी ऐसी बात आई है, क्योंकि ये जो इनिशियली जब ये एक्वायर हुई थी लैंड इस पर्पज़ के लिए, तो ये मोहल्ला रजीपुर तक हुई थी। उसके आगे ये बंद लेके गए हैं खराला तक, और चक खासा उसके दरमियान में आता है, चौंतरा आता है, कोलपुर आता है, और फिर खराला आता है। वहाँ के जो मालकान थे जिनकी अराजी इस बंद में आई है या जो इससे मुतासर हुए हैं, उनको कंपनसेशन नहीं दी, उनकी ज़मीन को एक्वायर नहीं किया गया। जब कानूनी तौर पर ये पाबंद है कि उसको पहले एक्वायर करते, लैंड एक्विजिशन एक्ट के तहत लैंड को एक्वायर किया जाता है और उसकी जो मार्केट वैल्यू होती है वो मालकान को दी जाती है। जबकि इन्होंने वो जो है एक्वायर भी नहीं की, गरीब लोग हैं, कोर्ट कचहरी में नहीं आते, आके वो उन्होंने आके इनके खिलाफ कोई एप्लीकेशन नहीं दी,
جبکہ یہ میرے نوٹس میں لائی گئی تھی. میں نے انہیں موٹیویٹ کیا تھا کہ آپ لوگ میرے سے رابطہ کریں اور آئیں تو ہم کمپنسیشن آپ کو پراپرلی لے کے دیتے ہیں. تو یہ ادروائز ایلیگلی یہ کام ہے کہ آپ وداؤٹ ایکویزیشن آف لینڈ ایکوائر کیے بغیر کسی کی زمین پہ جو ہے وہ بھی کوئی گورنمنٹ کے پرپز کے لیے, چاہے وہ فلائی پرپز کے لیے, لیکن اس کے لیے پہلے ایکوائر کرنا ضروری ہے, مارکیٹ ویلیو کے مطابق رقم دی جانی. بھائی صاحب اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہے, کیونکہ سیفٹی پروٹیکشن بند جو بن رہا ہے وہ ہنگامی صورتحال کے لیے بن رہا ہے. جس وقت کسی شہروں میں سیلاب آتے ہیں تو اگر ایسے بند کی اگر چیک اینڈ بیلنس ہی نہ ہو تو یہ کیا دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے, اس کی غفلت پورے جس سے پورا سوسائٹی متاثر ہو سکتی ہے, تو کیا یہ دہشت گردی کی ایکٹ میں آتا ہے یہ کرائم؟ آپ تھوڑی سی اس کے کرائم کے حوالے سے ہماری ناظرین کو اس پہ تفصیل بتائیے. میں تھوڑا سا آپ کو اس حوالے سے یہ گائیڈ کرتا ہوں کہ آپ جو اس جو باندھ کو جہاں پہ یہ کلوز کر رہے ہیں وہاں سے اگر دیکھیں تو اگر پانی جو ہے وہ وہاں سے اندر کی جانب گھسے گا تو اس سے جو یونین کونسل چاک خاص سے بہت زیادہ متاثر ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے آؤٹ لیٹس پراپرلی نہیں بنائی. جو پانی کو جو دریا میں اگر وہ سیوریج ہے 4-5-6 جگہ پہ جو جیلم شہر کے رہائشی جو جیسے بلال ٹاؤن ہے یا چک خاصہ ہے یا اس سے جو ملکہ علاقے ہیں ان کے پانی تو جیلم شہر کا یا جو پانی ہے وہ کس طرح جو ہے وہ اس کا اخراج ہوگا, اس کے لیے پراپرلی انہوں نے آؤٹ لیٹس بھی نہیں وہاں پہ بنائی. تو یہ اگر خدا نخواستہ کوئی ہیوی قسم کا جس طرح 92 میں فلڈ آیا تھا اس طرح کوئی فلڈ آیا تو جیلم شہر جو ہے بچائے اس کو بچانے کے, یہ تو اس کو جو ہے وہ میرے خیال ڈبونے کے چکر میں ہے جو اس چیز کو ساری چیزوں کو اوور لک کر رہا ہے, جس کے اندر کیونکہ قانون کی یہاں پہ بے دریک قسم کی دجیاں بکھیری گئی ہیں, یہاں پہ محکمہ انار کو بائی پاس کیا گیا ہے, یہاں پہ اس کی لک آفٹر اس کے بنانے کے دیکھ بھال کو سارے محکموں کو بائی پاس کر کے لاہور کی کمپنی کو کانٹریکٹ دیا گیا. میرا کویشچن آپ سے یہ تھا کہ اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی سچویشن آتی ہے تو یہ کیا دہشت گردی کا کرائم ہمارے شہر میں ہماری آنکھوں کے نیچے ہو رہا ہے؟ میں آپ کو اسی حوالے سے جواب دیتا ہوں کہ نہ صرف یہ فوجداری جو ہے وہ ان پہ مقدمہ درج ہوتا ہے, جبکہ ان سے جو ہے وہ کمپنسیشن سول سوٹ بھی ہم ان کے خلاف جو ہے وہ دائر کر سکتے ہیں. اور یہ جو ایک بہت بڑی فوجداری جرم کے مرتکب پائے جا رہے ہیں جس طرح یہ لوگ کر رہے ہیں. یہی چیز تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ PC1 یا کانٹریکٹ کیا کہتا ہے اس حوالے سے, جبکہ وہ ڈاکومنٹس اگر ان کے دل میں کچھ اور ہے تو اسی وجہ سے یہ پبلک کو کلی کسی کو ڈاکومنٹس کی کاپیز نہیں دے رہے. تو یہ ڈاکومنٹس کی کاپی دینا یہ ہمارا لیگل رائٹ ہے, جیسے کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ چیزیں یہ ڈاکومنٹس ہمیں پرووائڈ کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کس قسم کی کانٹریکٹ تھا اور کس قسم کی جو اس پہ کتنی لاگت آئی ہے, کتنی ابھی تک یہ کام کر چکی ہیں, کتنا باقی ہے, کس قسم کا میٹیریل استعمال ہو رہا ہے. میڈیا کی ایسی ایفرٹس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ سوسائٹی میں ایسے ایشوز کو ہائی لائٹ کیے جاتے ہیں تو میڈیا کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اس حوالے سے میڈیا کردار کو, اور خاص کر جس طرح کہ آپ متحرک جرنلسٹ ہیں ڈسٹرکٹ جیلم میں اور اس طرح کے ایشوز پر جس طرح آپ لوگوں کو آگاہی دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت احسن اقدام ہے اس حوالے سے میڈیا کے کہ جتنی زیادہ لوگوں کو شعور پیدا کریں لوگوں کے درمیان تاکہ لوگوں کو اپنے رائٹس کا جو ہے وہ علم ہو سکے. تو میں آپ کا اس حوالے سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ جو ہے اس طرح کے جو میٹرز ہیں جو اس طرح کی میٹرز کو لے کے جو ہے وہ آپ پبلک میں آتے ہیں, پبلک کو اس حوالے سے آگاہی فراہم کرتے ہیں. بہت رائے صاحب تھینک یو ویری مچ.